अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माई चैनल पाकिस्तान हिस्ट्री एल्बम्स। आज की वीडियो में 1 रुपये वाले सिक्के पर बना रहा हूँ जो कि पाकिस्तान में इस्तेमाल किए गए थे। सबसे पहले 1948 में यानी पाकिस्तान बनने के सिर्फ 1 साल बाद पाकिस्तान ने अपने 1 रुपये वाला सिक्का जारी किया, जिसकी फर्स्ट साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी और ये सिक्का 1948 में जारी किया गया था और इस टाइम इस्तेमाल होने वाला सबसे पहला सिक्का था, जो कि इस वक्त जारी किए जाने वाले सिक्कों में ये सबसे ज़्यादा कीमत रखता था। और ये सिक्का 1949 में सिर्फ 1 साल चला था। इस वक्त पाकिस्तान में से इस्तेमाल होने वाले सिक्के और नोट सिर्फ 2 और 3 साल तक चलते थे। सिक्का बंद हुआ था उससे तकरीबन 2 साल के बाद यानी 1951 में पाकिस्तान ने अपना 1 रुपये वाला नोट जारी किया, जिसकी फर्स्ट साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी। इसके ऊपर वाली साइड पर हुकूमत पाकिस्तान और इस टाइम नोटों पर सिर्फ एक जगह पर ही इसका नंबर लिखा हुआ होता था और ये रुपये इस नोट पर आफ्ताब काजी के साइन थे। और ये उस टाइम जो नोट हुआ करते थे उन पर बहुत ज़्यादा स्टाइलिश और रंगो रूप हुआ करता था और उन टाइम नोटों पर चारों साइडों पर उसकी कीमत लिखा होती थी। इस नोट पर बाईं जानिब ऊपर और दाईं जानिब नीचे एक ज़बान में 1 लिखा हुआ होता है और इस नोट की ऊपर वाली साइड पर दाईं जानिब 1 रुपया मुख्तलिफ़ ज़बान में है और बाईं जानिब नीचे वाली साइड पर मुख्तलिफ़ ज़बान में 1 रुपया लिखा हुआ है और इनकी साइड पर चांद की तरह बना हुआ होता था। और ये जो करेंसी नोट आम नोट था और जो कि 1951 में जारी किया गया था और ये नोट 1949 में जारी किए जाने वाले सिक्के से डिज़ाइन में था मगर रंग मुख्तलिफ था और ये नोट 1972 तक चला था, यानी 1972 तक ये सिक्का बंद हो गया था। यानी कि इस नोट की ज़िंदगी सिर्फ 21 साल थी। 21 साल के अंदर ये नोट चला था और 21 साल बाद ये नोट बंद हो गया था। और इसकी बैक साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी। जिस तरह इसकी फर्स्ट साइड पर चारों साइडों पर 1-1 रुपया लिखा हुआ होता था, इस तरह इसकी बैक साइड पर भी इसी तरह हुआ करता था, मगर फ़र्क इस तरह का था कि इसकी ऊपर वाली जानिब पर दाहिनी जानिब 1 रुपया मुख्तलिफ़ ज़बान में था और बाईं जानिब नीचे वाली साइड पर 1 रुपया मुख्तलिफ़ ज़बान में था, जबकि ऊपर वाली साइड पर बाईं जानिब और नीचे वाली तरफ दाईं जानिब 1 रुपया एक ही ज़बान का लिखा हुआ था। इसकी साइड पर एक गोल दायरा बना होता था और इसकी एक साइड पर एक मीनार सा और या कि मस्जिद सा डिज़ाइन था और ये 1 रुपये वाला सिक्का हुआ करता था, नोट हुआ करता था। जिस साल ये नोट जारी हुआ था उससे 2 साल बाद यानी 1953 में पाकिस्तान ने अपने एक और 1 रुपये वाला नोट जारी किया था, जिसकी फर्स्ट साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी। इसमें भी चारों साइडों पर 1-1 रुपया लिखा होता था और इसके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान एक ही जगह पर नंबर, एक साइड पर चांद सितारा 1 रुपया और हफीज़ अब्दुल मजीद के साइन थे इस नोट पर। ये नोट भी काफ़ी स्टाइलिश और नोट बहुत ज़्यादा रंगों वाले थे और ये नोट एक गर्दिशी सिक्का था, नोट था जो कि 1953 में जारी हुआ था और ये नोट 1961 में बंद कर दिया गया था। ये नोट 1951 में जारी होने वाले नोट के डिज़ाइन में था मगर इसकी पिछली सिमत का रंग मुख्तलिफ था, यानी ये वाला नोट 1951 में जारी हुआ था और इस नोट का डिज़ाइन इसी 1953 वाले डिज़ाइन के साथ था। और ये बिल्कुल एक आम गर्दिश सिक्का था जो कि 1951 में जारी होने वाले नोट के डिज़ाइन में था मगर इसकी पिछली सिमत का रंग मुख्तलिफ था। इसकी बैक साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी जो कि 1951 में जारी होने वाले सिक्के के नोट के साथ मिलती थी। इसका रंग मुख्तलिफ था। इस नोट की बैक साइड का रंग हल्का जामनी हुआ था और इसका डिज़ाइन बिल्कुल सेम था। इसके साइड पर एक मस्जिद सी और साइड पर एक दायरा और चारों साइडों पर 1-1 रुपया लिखा हुआ होता था और ये नोट 1953 में जारी किया जाने वाला नोट था, जबकि 1951 में जारी होने वाले नोट के बैक साइड बिल्कुल धुंधली सी हुआ करती थी। जब 1961 में ये नोट बंद कर दिया गया था उससे तकरीबन 11 साल के बाद यानी 1972 में पाकिस्तान ने अपना एक और 1 रुपये वाला नोट जारी किया, जिसकी फर्स्ट साइड कुछ इस तरह हुआ करती थी। इस नोट की भी फर्स्ट साइड 1951 और 1953 में जारी होने वाले नोट के साथ बिल्कुल मैच हुआ करती थी, मगर तीनों में रंग का डिफरेंस था। यानी इस नोट का जो फर्स्ट साइड थी और इस नोट की फर्स्ट साइड थी और जो तीसरा नोट जो कि 1951 में जारी किया गया था, तीनों की फर्स्ट साइड बिल्कुल सेम हुआ करती थी और इस पर भी इसी तरह हुआ करता था। इस पर भी आफ्ताब काजी के साइन थे। ऊपर वाली साइड पर हुकूमत पाकिस्तान, एक जगह पर सिर्फ इसका नंबर और एक साइड पर चांद सितारा बना हुआ होता था और इसकी चारों साइड पर 1 रुपया लिखा हुआ होता था मगर मुख्तलिफ़ ज़बानों में था ये सिक्का और इस पर भी मुख्तलिफ़ तरह के डिज़ाइन हुआ करते थे। और ये नोट 1972 में एक गर्दिशी नोट के तौर पर जारी किया गया था। ये नोट 1949 में जारी किए जाने वाले करेंसी के नोट के डिज़ाइन में था मगर रंग मुख्तलिफ था और ये नोट 1973 में बंद कर दिया गया था। यानी इस टाइम से ये नोट सिर्फ 1 साल चला था। 1 साल के बाद ये नोट बिल्कुल बंद हो गया था। इसकी बैक साइड भी बाकी नोटों के साथ बिल्कुल मिलती थी, यानी 1951 और 1953 वाले नोटों के साथ।
مگر صرف رنگ کا ڈفرنس تھا۔ اس کی بیک سائڈ پر بھی ایک سائڈ پر مسجد والا ڈیزائن اور ایک سائڈ پر گول دائرہ اور چاروں سائڈوں پر 1 روپیہ لکھا ہوا ہوتا تھا، اور ایک سائڈ پر اس کے گول دائرہ بنا ہوا ہوتا تھا۔ یعنی یہ نوٹ اور 1951 میں جاری ہونے والے نوٹ کا ڈیزائن بیک سائڈ اور فرنٹ سائڈ بالکل سیم تھی، مگر صرف رنگ کا ڈفرنس تھا۔ جب 1973 میں یہ نوٹ بند کر دیا گیا تھا، اس کے بعد صرف 1 سال بعد یعنی 1974 میں پاکستان نے اپنا ایک اور 1 روپے والا نوٹ جاری کیا تھا، جس کی فرسٹ سائڈ بھی باقی نوٹوں کے ساتھ ملتی تھی، مگر اس کا ڈیزائن مختلف تھا۔ اس کی صرف بائیں جانب اوپر اور بائیں جانب نیچے والی سائڈ پر صرف 1 روپیہ لکھا ہوتا تھا، جبکہ دائیں جانب اوپر اور دائیں جانب نیچے والی سائڈ پر کوئی 1 روپے والا سائن نہیں ہوتا تھا، اور اس کا ڈیزائن بھی مختلف تھا، مگر اس کے اوپر لکھا ہوا نوٹ کا جو تھا وہ بالکل سیم تھا۔ اوپر والی سائڈ پر حکومت پاکستان، درمیان میں ایک جگہ پر نمبر 1 روپیہ اور ایک سائڈ پر چاند ستارہ، جبکہ اس کے اوپر حبیب اللہ بیگ کے سائن تھے۔ یہ نوٹ 1974 میں جاری کیا گیا تھا، یہ نوٹ 1979 میں بند کر دیا گیا تھا، یعنی نوٹ تقریباً 5 سال چلا تھا۔ 5 سال کے بعد یہ نوٹ حکومت پاکستان کی طرف سے ملک میں بالکل بند ہو گیا تھا۔ اس نوٹ کی بیک سائڈ بالکل مختلف ہوا کرتی تھی۔ اس نوٹ کی ایک سائڈ پر مینار پاکستان، ایک سائڈ پر پودے اور ایک سائڈ پر گول دائرہ ہوا کرتا تھا، اور اس کے اوپر گورنمنٹ آف پاکستان لکھا گیا ہوتا تھا، اور اس کی بیک سائڈ پر بھی 1 روپیہ لکھا ہوتا تھا، اور اس کے نیچے والی سائڈ پہ ہندسوں میں بھی 1 روپیہ لکھا ہوا ہوتا تھا، اور یہ نوٹ 1979 میں بند کر دیا گیا تھا۔ جب 1979 میں یہ نوٹ بند ہو گیا تھا، اسی سال میں یہ پاکستان نے اپنا ایک اور سکہ جاری کیا تھا، جس کی فرسٹ سائڈ کچھ اس طرح ہوا کرتی تھی۔ اس کی ہر طرف گول دائرہ بنا ہوتا تھا پھولوں کے ڈیزائن میں، اور اس کے درمیان میں 1 روپیہ لکھا ہوا ہوتا تھا، اور یہ سکہ 1979 میں جاری کیا گیا تھا، اور یہ سکہ 1981 میں بند بھی کر دیا گیا تھا۔ مگر اس سکے کی بالکل خاص بات یہ تھی کہ 1981 میں ایک دفعہ یہ دوبارہ یہ سکہ جاری ہوا تھا، اور اس کے بعد یہ سکہ 1992 تک چلا تھا، یعنی پہلے تو یہ سکہ تقریباً 3 سال تک چلا تھا۔ اس کے بعد جب یہ دوبارہ 1981 میں جاری کیا گیا تھا، تب یہ سکہ تقریباً 12 سال اولڈ چلا تھا، یعنی اس سکے کی تقریباً ساری زندگی 15 سال کی تھی، جو کہ 1992 تک چلی تھی۔ اس کی بیک سائڈ پر اوپر والی جائی پر حکومت پاکستان اور نیچے چاند ستارہ بنا ہوا ہوتا تھا، اور اس کی ٹوٹل بیک سائڈ کچھ اس طرح ہوا کرتی تھی۔ جب 1992 میں یہ سکہ بند ہو گیا تھا، اس سے تقریباً 12 سال پہلے یعنی 1981 میں جب یہ سکہ دوبارہ یہ چلا تھا، اس ٹائم ایک اور نوٹ بھی جاری کیا تھا، جس کی فرسٹ سائڈ کچھ اس طرح ہوا کرتی تھی۔ اس کی اوپر والی دونوں سائڈوں پر 1 روپیہ، نیچے ایک سائڈ پر چاند ستارہ، حکومت پاکستان اور التال الحق کے سائن تھے، اور اس میں مین ڈفرینس یہ تھا کہ اس کی نیچے والی سائڈ پر ایک سائڈ پر صرف اس کا نمبر لکھا ہوا تھا، اور اس کی دوسری سائڈ پر ایک پھول سا ڈیزائن بنا ہوا تھا، اور اس کا ٹوٹلی ڈیزائن بھی بالکل مختلف تھا، اور یہ نوٹ 1981 میں جاری ہوا تھا، اور یہ نوٹ 2001 تک چلا تھا، 2001 تک، یعنی یہ سکہ تقریباً 12 سال چلا تھا۔ 12 سال کے بعد یہ نوٹ بھی تقریباً پورا پاکستان میں یہ نوٹ بند کر دیا گیا تھا، یعنی یہ نوٹ تقریباً 20 سال تک چلا تھا، جتنے کہ میری ابھی ایج بھی نہیں ہوئی ہے۔ اور اس کی بیک سائڈ پر ایک کوشڑی سی بنی ہوئی تھی، اور اس کی سائڈ پر ایک اور ڈیزائن سا تھا، اور اس کے اوپر والی سائڈ پر گورنمنٹ آف پاکستان، نیچے والی سائڈ پر حصول رزق ولال عبادت لکھا ہوا ہوتا تھا، اور جبکہ اس کی فرنٹ سائڈ پر دونوں اوپر والی سائڈ پر 1 روپیہ تھا، اسی طرح اس کی بیک سائڈ پر دونوں نیچے والی سائڈ پر 1 روپیہ لکھا ہوا ہوتا تھا۔ مجھے اس ویڈیو کو بنانے میں تقریباً 8 منٹ کا ٹائم لگا ہے، اور اس کو سارا ارینج کرنے میں آدھے گھنٹے کا ٹائم لگا ہے، لیکن آپ کو ایک لائک اور ایک شیئر کرنے میں تقریباً 1 منٹ بھی نہیں لگے گا، اس لیے پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ جب 2001 میں یہ سکہ بند ہو گیا تھا، اس کے تقریباً 6 سال بعد یعنی 2007 میں پاکستان نے اپنا ایک اور روپے والا سکہ جاری کیا تھا، جو کہ آج بھی چلتا ہے، یعنی یہ والا سکہ۔ اس کی فرسٹ سائڈ پر قائد اعظم ہوا کرتا تھا، جو کہ آج بھی یہ سکہ جاری ہے۔ اس کی ایک سائڈ پر حکومت پاکستان اور دوسری سائڈ پر قائد اعظم محمد علی جناح لکھا ہوا ہے، اور اس کی بیک سائڈ پر ایک مسجد بنی ہوئی ہے، اور نیچے 1 روپیہ لکھا ہوا ہے۔ پلیز اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ میری آج کی دوسری ویڈیو میں آپ کے لیے آج کے 1 روپے والے یادگاری سکے بتاؤں گا، جس کا لنک ڈسکرپشن میں ہوگا، پلیز اسے بھی دیکھ لیں۔